मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमाई मन सामा रमज़ान ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही। आका मौला दईमान बहालत क्यों दसवाब मखरत मानी दमियाज की तरफ अल्लाह मुबारक रोजी हुई वले मौला करीम ज़बादर उम्मत दिशी गुनाहों तोड़ माफ करी।
खबर शायद दमदीनी मुनव्वरी जाना फरमाए तासुबा दियो मुबारक गम्या शुमारा वहारा पहाड़ी के नफल मुसल्ला को फर्ज कबलई सुभान अल्लाह नफल मुसल्ला फर्ज कबलई दो कसानों को जवाब रखा अल्हम्दुलिल्लाह नफल मुसल्ला को फर्ज कबलई या फर्ज अल्लाह रब्बुल जलाल मौला फराए जुबान कबलई
कानून पूरे कानून एहतराम कोई कानून लास के माह है सही सही हमने तेरी पूरी कौला में जुल्म हो रही तो वक्त में बन के खैर कानून एहतराम दो कम लोग जैसे कि कानून एहतराम की बगावत न करो सिर्फ उनका दरखास्त है कि जाके ना हम तुम्हारा अच्छे सुधरे राजी उनके लिए दरखास्त है तो लोग पापियों का उनका तब कान पर से अरादे गुनोरी सारे कौने कमदीनी गुनोरी जाना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए जमात उम्मत तारफ व खुशहाली सुभान अल्लाह सो खुशहाली और सीधा द्वारा खुदेरा की खबर अल्लाह हां तेरा खबर है شاه خو کې دغه خواوات راکړه او کې دې چې ډېر کروڑني خبره کوي لکه د نو خوشالي کو پښتور کې ده چې چاټې دا کوي ګلبیم دا کی چاټم دا کوي او نو دې ټولم پراتی نو خوشالي کو دې کې ده آقا مولا فرمان کرو جداد بارک و خوشحالی فرحت عند افطاره اللہ اکبر و خوشحالی دادا چی ما خامد ترندارم دعاون پراتلی بغیر مجید تم خوشحالی مادا نرین سریو دا مادار سری مدسترخوان لیدنے مخان بازار لگے دے آقا مولا فرمان یو خوشحالی وقت درو جماعتی بڑے دے کہ مجھوبان آواز آشی اللہ Dalam
अजर